बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं सैयद इजाज़ गिलानी। उर्दू कनाडा के प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातब हैं, जहां हम आपके लिए कनाडा के विज़िट वीज़ा, इमिग्रेशन और वहां एजुकेशन के सिलसिले में जो वीज़ाज़ हैं, जो तरीक़ाकार है, उसके सिलसिले में हम आपसे बात करते रहते हैं। आज हम आपसे दो वाक़यात शेयर करेंगे जिन लोगों ने विज़िट वीज़ा लिए और वो वहाँ गए, तो बग़ैर होमवर्क के, बग़ैर तैयारी के वहाँ उनके पहुँचने पर उनके साथ क्या हुआ। तो ये कुछ तफ़सीलात हैं जो मैं ख़ुद उन लोगों से मिला हूँ और उनकी मालूमात मेरे तक पहुँची हैं। तो वो आपकी रहनुमाई के लिए और आपके फ़ायदे के लिए आपसे शेयर करते हैं। गुजरांवाला के एक साहब थे, वो मुझे टोरंटो में मिले, तो पता चला कि ये विज़िट वीज़ा पे आए हैं। तो उन्होंने बताया कि मैंने 14 लाख रुपए, ये आज से चंद साल पहले की बात है, एक एजेंट को दिए थे, तो उसने उनका विज़िट वीज़ा लगवा दिया। अब वो तैयारी करके वहाँ टोरंटो एयरपोर्ट पे पहुँच गया है, तो इमिग्रेशन ऑफिसर ने उनसे पूछा कि आप किस सिलसिले में आए हैं और कहाँ जाना है आपने। अब वो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, कुछ अरसा उनको मौका मिला था कोरिया में काम करने का, और वहाँ से कुछ उन्होंने पैसे बनाए तो पाकिस्तान वापस आके शादी की, एक बेटी भी थी। तो फिर इस कोशिश में लगे रहे, कुछ साल, 1.5 साल, 2 साल में उनका वीज़ा लग गया। तो अब जब वहाँ गए हैं तो एक तो इंग्लिश नहीं आती थी। उन्होंने जब देखा कि इनको इंग्लिश नहीं आती, तो उन्होंने ट्रांसलेटर को बुला लिया। इंटरप्रेटर वहाँ मौजूद होते हैं, तो उनके आने के बाद जब बातचीत हुई तो पता ये चला कि उनका बिज़नेस वीज़ा, विज़िट वीज़ा लगा हुआ था। अब ये जो साहब थे गुजरांवाला से, इनको भी एजेंट ने नहीं बताया था कि आपका कोई विज़िट वीज़ा जो है वो बिज़नेस वीज़ा लगा हुआ है। तो अब इनके पास वहाँ शो करने के लिए कुछ नहीं था, कोई अपना बिज़नेस का बैकग्राउंड, कोई विज़िटिंग कार्ड, या जहाँ ये विज़िट करने जा रहे थे। तो ज़ाहिर है इमिग्रेशन वालों को पूरा यकीन हो गया, उन्होंने पीछे से फ़ाइल भी मंगवा ली। तो फिर इनको बताना पड़ा कि मैंने इतने पैसे दे के ये वीज़ा लगवाया है, तो मैं यहाँ आया हूँ। अब उन्होंने इसके लिए दो ऑप्शन रखे कि या तो आपको यहीं से डिपोर्ट कर देते हैं, या आप पॉलिटिकल असाइलम या जो भी आपका केस है वो फाइल करें। तो फिर इन्होंने कोई स्टोरी बनाई, मौके पे कंफ्यूज भी होता है बंदा। तो वहाँ एक वकील को $1000 भी दिया, उन्होंने फिर इनको अरेस्ट करके फिर रिलीज़ करवा दिया। तो अब वो वहाँ एक अपार्टमेंट बिल्डिंग में वहाँ किसी दोस्त के हवाले से मौजूद थे, तो सख्त परेशान थे कि अब पता नहीं मेरा क्या बनेगा, मुझे अपने बीवी बच्चे याद आ रहे हैं। तो अब मुझे, एक तो मैं काम नहीं कर सकता, दोस्तों को कहा हुआ है, तो उसके बाद मेरे केस का क्या बनेगा, कितनी देर चलेगा, क्या होगा, ये एक बेयकीनी की कैफियत थी। तो बड़ी उनकी जो फीलिंग थी वो बहुत अफसरदा थे, और बड़े अपने आप पे नादम भी थे कि मैंने तैयारी क्यों नहीं की, मैं अब यहाँ आ गया हूँ तो मेरे पीछे क्या बनेगा। तो एक तैयारी ना करके आने का एक ये नुकसान होता है कि एजेंट आपका वीज़ा लगवा देते हैं लेकिन आपको प्रॉपर बताते नहीं। तो इसलिए कोई भी वीज़ा लग रहा है, ये एक ब्लाइंड एक्टिविटी होती है जो आपको वो नहीं बताते। लेकिन अगर लग गया तो ठीक है, वरना आपके कुछ पैसे वो उसमें से अपने ख़र्चे के तौर पे काट लेंगे, और फिर बाकी आपको आज दे रहे हैं, कल दे रहे हैं। एक दूसरे साहब थे जिनका कुवैत में बड़ा अच्छा काम था, मोबाइल शॉप थी, पैसे थे उनके पास। तो उन्होंने कनाडा का विज़िट वीज़ा अप्लाई किया, वो लग गया, मल्टीपल वीज़ा लग गया, 2 साल के लिए दे दिया उन्होंने। उसके बाद ये हुआ कि एक दफ़ा वो गया कनाडा, किसी दोस्त के पास रहे, उसके बाद वापस आ गए। जब 6 महीने रहते थे वीज़ा एक्सपायर होने में, तो उन्होंने डिसाइड किया कि मैं अब वापस नहीं आऊँगा, या अब की दफ़ा कनाडा जा रहा हूँ। तो वो हमारे एक दोस्त के राब्ते में थे, मैं भी उधर ही था। तो उन्होंने कहा कि ठीक है आप आ जाएं। जब वो एयरपोर्ट पे पहुंचे तो उन्होंने जिस बंदे के पास जाना था वो स्टूडेंट था। तो वो पहले भी उसने उनको एंटरटेन कर लिया था, लेकिन इस दफ़ा पता नहीं क्या हुआ कि उन्होंने जब एयरपोर्ट पे पूछा इमिग्रेशन वालों ने कि कहाँ जा रहे हैं, किन के, तो उसका नंबर दिया, तो वो नंबर वहाँ बंद रहा।
بات نہیں ہو سکی تو امیگریشن والوں نے کہا جی کوئی اور آپ کا جاننے والا ہو، تو انہوں نے جو ہم لوگ اکٹھے رہتے تھے تو جو دوست تھے ان کا نام دیا کہ جی میں ان کو جانتا ہوں۔ تو جب انہوں نے اس کو فون کیا کہ جی آپ اس شخص کو جانتے ہیں، یہ یہاں وزٹ پہ آئے ہیں، تو انہوں نے کہا جی ہاں میں جانتا ہوں، تھوڑے بہت دوست ہیں میرے۔ تو کہتے کتنے عرصے سے جانتے ہیں؟ اتنے عرصے سے جانتے ہیں، اچھا۔ تو انہوں نے بھی چونکہ پتہ تھا یہ آ رہا ہے اور اس موڈ سے آ رہا ہے، تو انہوں نے گول مول کر دیا۔ اب ہوا یہ کہ امیگریشن والوں کو شک پڑ گیا، انہوں نے اس کو کہا کہ جی اس بندے کا آپ کو فل نیم آتا ہے؟ کیونکہ وہاں کینیڈا میں آپ کا فرسٹ نیم اور لاسٹ نیم بڑا ضروری ہوتا ہے آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے۔ لیکن یہ دوست تو تھے لیکن لاسٹ نیم نہیں پتہ تھا۔ تو اس کے بعد کیا ہوا کہ انہوں نے ان کو بٹھا لیا، اس کی باقاعدہ تلاشی لی، اس کے اندر ڈاکومنٹس نکل آئے، وہ اپنی جو تعلیمی سندیں تھیں یا ڈگریاں تھیں وہ لے کے آئے ہوتے۔ تو اس سے ان کو یقین ہو گیا کہ یہ بندہ یہاں وزٹ پہ نہیں آیا، سلپ ہونے کے لیے آیا۔ تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس کو وہاں سے وزٹ ویزا ہونے کے باوجود جو بھی ویلڈ تھا اس کو ڈپورٹ کر دیا گیا۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ اگر آپ جا رہے ہیں، آپ کی اس طرح سے بالکل آپ کو اویئرنیس نہیں ہے، آپ نے ہوم ورک نہیں کیا ہوا، تو آپ کے لیے بڑی مشکل پیدا ہو سکتی ہے۔ وزٹ ویزا ہونا آپ کو کینیڈا میں انٹری کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ آپ وہاں جو اتھارٹیز ہیں ان کو سیٹسفائی کریں گے، ان کے سوالوں کے جواب دیں گے کہ آپ کس بندے کے پاس جا رہے ہیں، اس کا فون نمبر، اس کا سارا ویئر اباؤٹ آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ پھر یہ ہے کہ کتنی دیر رہیں گے، کیا کریں گے، آپ نے ان کو مطمئن کرنا ہے، پھر آپ کو جانے دیں گے۔ ہاں یہ بھی ابھی حالیہ دنوں میں ایسا ہوا ہے کہ ایک فیملی گئی ہے تو انہوں نے فیڈ بیک یہ دیا ہے کہ جی ہم وہاں گئے ہیں تو بہت رش تھا، تو انہوں نے صرف یہ پوچھا ہے کہ آپ کہاں سے ہیں، پاکستان سے ہیں، کتنے لوگ ہیں، وزٹ کے لیے آئے ہیں، دیٹس اٹ۔ اور اس کے بعد ان کو وہاں جانے کی اجازت دے دی۔ اور اس فیملی نے بھی نیت کی ہوئی تھی کہ وہاں ہم سیاسی پناہ کی درخواست دیں گے، کسی وکیل سے ان کا رابطہ تھا، تو وہ اب وہاں ٹورانٹو میں ٹھہرے ہوئے ہیں، لیکن ان کے پاس اچھے خاصے پیسے تھے۔ اب کتنی دیر کیس چلے گا یہ نہ وکیل صاحب کو معلوم ہے نہ ان کو معلوم ہے، لیکن یہ ہے کہ ایک پروسیس میں پڑ گیا ہے۔ اب اسی طرح اگر بہت سارے لوگ اس بارے میں سوچ رہے ہیں کہ وہ وزٹ ویزے کے بعد جائیں گے، وہاں ان کو جاب مل جائے گی یا وہ سیاسی پناہ لے لیں گے یا کوئی اور اپنا کلیم کریں گے، تو وہ اس کی تیاری کر کے جائیں۔ یہ نہیں ہے کہ سب کچھ وہاں ہوگا، یہیں سے ہی تیاری ضروری ہے، اویئرنیس ہونا اور اس کا ہوم ورک ہونا۔ اگر اس سلسلے میں آپ کو کسی رہنمائی کی اور کسی معلومات کی ضرورت ہے تو آپ ہم سے کامنٹ سیکشن میں سوال پوچھ سکتے ہیں، ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو صحیح طریقے سے رہنمائی دیں، اور آپ ہمارے پیج اور چینل کو سبسکرائب کر لیں اور لائک اینڈ شیئر کریں، اور ہم سے جڑے رہیں۔ آنے والی ویڈیوز اور معلوماتی اور دلچسپ ہوں گی۔ شکریہ۔